सब सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ अपीलों पर जो समात बड़े अरसे से चल रही थी, वसीम मलिक साहब हम रिपोर्ट कर रहे थे मुसलसल, वसीम अभी मेरे साथ भी हैं, उसका फैसला महफूज हो गया है। वसीम, तो आप तो भाई बड़े अरसे से हमें कहते चले आ रहे थे कि बड़े जल्दी कंक्लूड हो जाएगा, बड़ा जल्दी कंक्लूड हो जाएगा, लगभग 5-6 महीने इसको लगे हैं, तो शॉर्ट ऑर्डर का जरा बताइएगा कि आखिरी समातों के बाद और बेंच के रिमार्क्स और दलाइल के बाद आपकी अपनी राय क्या है इस पे? देखिए, ये 6 महीने की वैसे कहानी नहीं है। अगर ओवरऑल देखा जाए, इससे पहले की मरकजी अपील को और इंट्रा कोर्ट अपील दोनों को मिलाकर देखा जाए तो लगभग 2 साल होने को है। जबकि अगर इंट्रा कोर्ट अपील की बात की जाए तो तकरीबन 1.5 साल ये जेर समात रहा सुप्रीम कोर्ट में। 56 इसकी समातें हुई हैं इंट्रा कोर्ट अपील की, और आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो हैं उन्होंने चूंकि वक्त मांग रखा था कि वो दलाइल की तैयारी में मसरूफ़ हैं, और इसी दौरान पाक भारत कशीदगी का मामला भी हुआ तो उधर भी उनकी मसरूफियात थी, तो आज की जो समात थी उसमें उन्होंने बुनियादी तौर पर 3 नुकात पर गुफ्तगू की, जिसके बाद ये हुक्मनामा जो है ये महफूज किया गया है। और बताया ये गया है अदालत की जानिब से कि जो मौजूदा अदालती हफ्ता है, जिसका आखिरी दिन जुम्मे का रोज़ बनता है, तब तक ये फैसला जो है वो सुना दिया जाएगा। नहीं वसीम, लेकिन इसके दौरान आज 5 है तो 9 मई भी आनी है, और ये लोग तो वही नहीं है जिनको 9 मई के दिन हुए वाक़यात के तहत मिलिट्री कोर्ट से सजाएं हुई हैं। हो सकता है तो आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हो सकता है कि 9 मई ही के दिन फैसला आ जाए, शायद यानी कयास राय से गुरेज करते हुए। अच्छा, देखिए, इसके पीछे एक रैशनल है। अगर हम माजी की हम अदालती रिवायात को देखें तो जब भी कभी अदालती हफ्ते के शुरू में कोई फैसला महफूज हुआ है तो वो फैसला लिखते लिखते जजेस 2 से 3 रोज लेते हैं, और फिर ये फैसला जो है वो अदालती आखिरी हफ्ते में सुनाया जाता है। तो जिस तरह ये बात हो रही है, आपने कयास राय भी की, तो माजी की रिवायात को भी मैं देखूं और मौजूदा कल से लेकर जुमेरात तक मुख्तलिफ आइनी बेंचेस के सामने केसेस की समात भी है, तो मुमकिना तौर पर 9 मई के मुकदमात का जो मामला और फौजी अदालतों का केस, तो एक कभी इम्कान ये है कि ये 9 मई के रोज सुनाया जा सकता है, जिसकी अगेन एक सिंबॉलिक अहमियत तो है। अच्छा, मुझे ये बताएं, अभी तो शॉर्ट ऑर्डर आएगा ना कि तफसीली फैसले की बात हो रही है 9 कि इसी हफ्ते आएगा? अच्छा, देखिए, जो फैसले का ऑपरेटिव पार्ट होता है या जिस पर अमल दरामद होता है, वो सुप्रीम कोर्ट की मुतादिद जजमेंट्स हैं, वो मुख्तसर फैसले से ही उसका अमल दरामद शुरू हो जाता है। तो ये अभी फिलहाल मुख्तसर फैसला सुनाया जाएगा और उसके बाद जाकर उसकी जो डिटेल रीजनिंग है वो दी जा सकती है। अच्छा वसीम, आप हमसे ज्यादा हमारे देखने वालों के लिए आसान तरीन अल्फाज में ये बयान करें कि अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान साहब जो हैं, उन्होंने जो अपनी थीम बनाई या जो दलाइल किए, तो उसके चीदा अगर हम ये कहें कि जी हमने वो बनाने हैं एक, यानी कि जी पॉइंट्स के साथ उसको कर ली है, तो वो क्या थे? देखिए, उन्होंने बुनियादी तौर पर 3 नुकात के ऊपर दलाइल दिए। उनका सबसे पहले उन्होंने कहा कि 9 मई हुआ क्या था उस रोज़, उन्होंने उसकी सारी जो पिक्चर है वो अदालत में पोर्ट्रे की। उसके बाद उन्होंने माजी में जब ये इसकी मरकजी अपील पर समात हो रही थी तो अदालत को कुछ यकीन दहानियाँ करवाई थी इन ट्रायल्स को लेकर, उसके हवाले से उन्होंने अपनी क्लैरिफिकेशन दी। और तीसरे नंबर पर फौजी अदालतों में जिन मुल्ज़मान को सज़ा होती है उनके पास अपील का सिर्फ एक हक होता है, वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास उनकी अपील होती है। जो रूटीन की अदालतें हैं वहाँ पर उनका अपील का हक नहीं होता। तो अदालत ने माजी में भी मुतअद्दिद मरतबा पूछा और आज के रोज़ भी उनसे पूछा कि क्या हुकूमत इस हवाले से किसी कानून साजी का कोई, या पार्लियामान इस हवाले से कोई सोच विचार कर रही है। अपील के हक के हवाले से भी दलाइल दिए। जो पहला नुकता था 9 मई से मुतालिक, उसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने कुछ हकायक जो हैं वो भी आज के रोज रखे हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया कि 9 मई जो है वो कोई एक ऐसा नहीं था कि अचानक से एक एहतजाज शुरू हुआ जो कि फिर पुरतशद्दुद एहतजाज में बदला। उन्होंने बताया कि ये मंसूबा साजी के जरिए किया गया था। उन्होंने कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स भी रखे कि जो 9 मई है उसमें दिन 3 बजे से रात 9 बजे के टाइम स्पैन के अंदर मुल्क भर में 39 ऐसी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस थी जिनके ऊपर हमले हुए। फिर उन्होंने कैटेगराइज किया कि पंजाब में 23 थे, सिंध में 8, KPK में 7 और बलूचिस्तान में 1। फिर साथ उन्होंने यहाँ पर यह भी कहा कि 5:40 से ऑनवर्ड 9 बजे तक जो जिना हाउस लाहौर है, जिसे कोर कमांडर लाहौर का कैंप ऑफिस डिक्लेयर किया गया था, वो भी डिसफंक्शनल रहा इस तरह के इस मॉब की वजह से, और वहां पर जो अटैक किया गया था उसकी वजह से। तो उनका ये कहना था कि अगर खुदा न खास्ता वहां पर कोई बैरूनी या अंदरूनी कोई खलफशार पैदा हो जाता तो जो लाहौर की पूरी कोर है वो इस टाइम स्पैन में डिसफंक्शनल थी। साथ फिर उन्होंने माजी का कुछ हवाला देते हुए कहा
کہ 1979 میں ایک سابق وزیر اعظم کو پھانسی دی گئی, 2007 میں ایک اور سابق وزیر اعظم جو ہیں ان کی شہادت ہوئی, اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ MRD ایک تحریک ہوا کرتی تھی, اس کی جو تمام پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ جیل کے اندر تھی, ملک میں سیاسی ایکٹیویٹیز کی اجازت نہیں تھی. تو اس سارے ٹائم سپین میں بھی 9 مئی جیسے واقعات جو ہیں وہ نہیں ہوئے, لہٰذا اس کو ہم نیو نارمل کے طور پر نہیں دیکھ سکتے. اگر عدالت ان ملزمان کو کہے گی کہ ان کا سویلین عدالتوں میں ٹرائل ہونا چاہیے تو پھر یہ نیو نارمل بن جائے گا, اور مستقبل میں بھی اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ ہونا شروع ہو جائیں گے. تو ان کے ان دلائل کو بینچ میں ملا جلا رجحان دیکھنے کو ملا. جسٹس نعیم اختر اغوان جب اٹارنی جنرل آف پاکستان یہ بات کر رہے تھے تو انہوں نے ان کو روکتے ہوئے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ غلط پریمیسز جو ہیں اس میں چلے گئے ہیں, میں آپ کو یہاں پر کریکٹ کرتا ہوں, کیونکہ ہمارے سامنے اس سے قبل 7 سے 8 درخواست گزار تھے, ہم نے کسی کو بھی 9 مئی کے حقائق کے اوپر بات نہیں کرنے دی, کیونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ ماتحت عدلیہ میں بھی, کیونکہ فوجداری مقدمات میں ہم نے آلریڈی اسی پروگرام میں بات کی ہے کہ 35,000 سے زائد ملزمان ہیں جن کا 4 مہینے میں ٹرائل مکمل ہونا ہے. تو اگر سپریم کورٹ کی جانب سے کوئی آبزرویشن آ جاتی ہے تو ان کے اوپر براہ راست فرق پڑتا ہے. ہم اس سارے معاملے کی کانسٹیٹیوشنلٹی دیکھ رہے ہیں, تو ہم نے صرف آئینی تشریح کرنی ہے. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کیونکہ آپ نے صرف یہ تشریح کرنی ہے اگین ہمارے دیکھنے والوں کی مدد کے لیے کہ بینچ نے محض یہ بتانا ہے کہ کیا سویلین کا 9 مئی جیسے واقعات کے حوالے سے ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں, یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ جی ہاں بالکل, سوال تو بنیادی یہی تھا کہ جو آرمی ایکٹ ہے جن کے تحت سویلینز کو ٹرائل کیا جاتا ہے ملٹری کورٹ میں, ان کا جو ایمبٹ ہے وہ صرف آرمڈ فورسز کے ممبران تک رہے گا یا پھر اس کو سٹریچ کر کے سویلین کو بھی ٹرائل کیا جائے گا؟ وسیم, یہاں وہ کھڑکی اور ونڈو اوپن ہوتی ہے نا, یہاں جہاں آئینی بینچ کو کئی سوالوں کے جواب نہیں ملے. اب جب آئینی بینچ کو سوالوں کے جواب نہیں دے پائے تو آئینی بینچ کے پاس کیا اختیار ہے؟ کیا آئینی بینچ قانون سازی کر سکتا ہے؟ نہیں. آئینی بینچ کیا خاموش شکوں کی تشریح کر سکتا ہے؟ جواب ہے نہیں. تو پھر یہاں ایک ونڈو اوپن ہوتی ہے کہ جائیے پارلیمان کی جانب اور ان سوالوں کے جواب لے آئیے تاکہ کنفیوژن دور ہو, کیونکہ یہ آئینی بینچ کے سامنے ایک ایسا بڑا مسئلہ ہے جو یہ واضح کرے گا کہ آئینی بینچ کب یہ کس طرح پارلیمان کو انگیج کر سکتا ہے نئی قانون سازی کے لیے. آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. اسی حوالے سے بینچ کے 2 ممبران کی جانب سے امپورٹنٹ آبزرویشنز بھی آئیں. جسٹس مسرت ہلالی نے یہاں پر سوال کیا کہ آرمی ایکٹ جو ہے اس میں آخری مرتبہ کب سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق جو ترمیم ہے وہ کی گئی تھی. اٹارنی جنرل آف پاکستان کا کہنا تھا کہ 1967 میں ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے یہ شکیں ڈالی گئی تھی, جس پر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آپ اب تک آرمی ایکٹ میں کوئی ترمیم نہیں کر سکے, اس کو آپ وقت کے ساتھ ساتھ اپڈیٹ نہیں کر سکے, مگر دوسری طرف آئین میں تشریح کرنا خاصا مشکل ہوتا ہے, وہاں پر آپ 26ویں آئینی ترمیم بھی کر دیتے ہیں. جسٹس محمد علی مظہر بار بار ماضی کے کچھ ایسے فیصلوں کا حوالہ دیتے رہے کہ جس میں پارلیمان نے, آپ اسے ہدایات کہہ لیں یا پارلیمان کی عدالت کی جانب سے ایسا فیصلہ آیا تھا جس کو بنیاد بنا کر پارلیمنٹ نے قانون سازی کی تھی, جس طرح سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی توسیع کے قانون سے متعلق ایک فیصلہ تھا. تو وہ جو گفتگو ہے وہ بھی کی گئی. تو اب دیکھنا یہی ہے کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان پارلیمان کی جانب یہ معاملہ بھیجتی ہے یا خود کوئی فیصلہ کرتی ہے. یہ فیصلہ ایک نئی تاریخ بھی رقم کرے گا, فیصلہ جیسا مرضی آئے.